जी सामीन, आपका अपना कारी हाजिर है इब्न सफ़ी की इमरान सीरीज़ की 15वीं किताब काले चिराग की नई एपिसोड के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप यकीनन उर्दू अदब की इस मुनफरिद तख्लीक से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। अगर आपने इससे पहले वाली एपिसोड्स नहीं सुनी तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और पिछली तमाम एपिसोड सुनें और अपने लुत्फ़ को दोबारा करें। आइए सुनते हैं इमरान सीरीज की नई एपिसोड। जाफरी मंजिल में सरासीमगी फैल गई थी। शकील की पुरस्रार गुमशुदगी बेगम जाफरी के लिए नई उलझने ले आई। पहले तो वो ये समझती रही कि शकील खिलाफ आदत उन्हें मुतला किए बगैर कहीं चला गया है, लेकिन जब काफ़ी वक्त गुजर गया तो परेशानी बढ़ गई। शकील और जमील शुरू ही से उनके पाबंद रहे थे। उन्हें जहाँ भी जाना होता बेगम जाफरी के इल्म में ला कर जाते। जमील तो सख्ती से इस असूल पर कारबंद था। अलबत्ता शकील कभी कभी बताए बगैर भी चला जाता, मगर वो जहां भी होता फोन पर इसकी इत्ला बेगम जाफरी को जरूर दे देता था। दिन ढल गया मगर शकील वापस ना आया। बेगम जाफरी पागलों की तरह सारी इमारत के चक्कर काट रही थी। एक जगह इमरान से मुड़ भीड़ हो गई, जो एक सतून से टेक लगाए आंखें बंद किए खड़ा था। क्या उसने आपको भी नहीं बताया था? बेगम जाफरी ने उसे मुखातब किया और वो चौंक पड़ा। जी? उसने पलकें झपकाईं। मैं शकील के मुतल्लिक कह रही हूँ। ओह हाँ, ऐसा मेजबान आज तक मेरी नजरों से नहीं गुजरा। मुझसे कहा था पिकनिक पर चलेंगे और खुद गायब। मेरी समझ में नहीं आता कि क्या करूं। क्या समझ में नहीं आता? बेगम जाफरी उसके साथ झक मारना फजूल समझकर आगे बढ़ गई। इमरान बदस्तूर वहीं खड़ा रहा। कुछ देर बाद जब उसे यकीन हो गया कि आसपास कोई मौजूद नहीं है तो वो उस कमरे में जा घुसा जहां फोन रखा हुआ था। हेलो, उसने नंबर डायल करके माउथ पीस में कहा। कौन है? जाफरी जनाब। जुलियाना क्या कर रही है? वो सियाह टाई वालों के पीछे है। ठीक, तुम जाफरी मंजिल पहुंच जाओ। तुम्हें उस औरत पर नजर रखनी है। आज शायद वो तन्हा बाहर जाएगी। बस तुम्हें सिर्फ उसका ताक़ुब करना है और किसी मामले में दखल अंदाजी करने की जरूरत नहीं है, हाँ वहां कुछ हो। बहुत बेहतर जनाब। इमरान ने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। फिर कमरे से निकल ही रहा था कि गजाला आ टकराई। आखिर आप बताते क्यों नहीं कि भैया कहाँ हैं? उसने नाक चढ़ाकर कहा। आपके भैया ने मेरी मिट्टी पलीद कर दी। इमरान बसूर कर बोला। क्यों? उन्होंने मुझे बड़ा धोखा दिया है। क्या धोखा दिया है? गजाला उसे घूरने लगी। कुछ नहीं, आपसे क्या बताऊं। आप मुझे उनका पता बताइए, मैं और कुछ नहीं जानती। पता? अच्छा कहीं नोट कर दीजिए। इमरान ने संजीदगी से कहा। जाफरी मंजिल, शादाब नगर। अच्छी बात है, नाम बताइए। गजाला दांत पीस कर बोली। मुझे यकीन है कि आप भैया के मुतल्लिक जानते हैं। मैं भैया के मुतल्लिक बहुत कुछ जानता हूं, इमरान संजीदगी से बोला। तो फिर बताते क्यों नहीं? बताता हूं, मगर तुम मेरे कहने पर एतबार करोगी? क्यों ना करूंगी? वो जहां कहीं भी हैं बिल्कुल खैरियत से हैं। तुम अपनी अम्मी से कह दो
खाम खा बोर ना हो। इस तरह जाने की क्या जरूरत थी, बताकर नहीं जा सकते थे? और मुझसे बहस ना करो, मैं सिर्फ ये जानता हूं कि वो कहीं गए हैं, ये नहीं जानता कि कहाँ गए हैं। मुझसे कहा था कि जल्द ही वापस आ जाऊंगा। हम लोग नहीं समझ सकते कि आप किस किस्म के आदमी हैं। क्या मैं आपकी खुशामद करता हूं कि मुझे समझने की कोशिश कीजिए? इमरान भिन्ना कर बोला। मैं आपसे बात नहीं करना चाहती। गजाला ने जले भुने लहजे में कहा और वहां से चली गई। इमरान फिर उस कमरे में दाखिल हुआ जहां फोन रखा हुआ था। इस बार उसने जूलिया के नंबर डायल किए। जवाब मिलने में देर नहीं लगी। यस सर। दूसरी तरफ से आवाज आई। क्या हुआ? बड़ी दुश्वारी पेश आ रही है जनाब। केस बहुत पुराना है, इसका कोई रिकॉर्ड भी मौजूद नहीं है। उस इमारत से मुतल्लिक गैर मुल्की जासूस की कहानी ज़रूर मशहूर है, लेकिन तफसील किसी को नहीं मालूम। अलबत्ता एक आदमी से कुछ मालूमात हासिल करने की तवक्को थी, मगर उसकी हालत ऐसी नहीं कि वो कुछ बता सके। कौन है? एक रिटायर्ड सीआईडी सब इंस्पेक्टर जो उस जमाने में यहीं था, मगर वो दमा का मरीज है। आजकल उसकी हालत ठीक नहीं है। सांसों की वो तेजी है कि वो एक लफ्ज भी नहीं बोल सकता। मैंने तहरीर को जरिया गुफ्तगू बनाना चाहा, लेकिन उसके हाथ में राशा भी है। मेरा ख्याल है कि तुम इस सिलसिले में इमरान से मदद हासिल करो। वो क्या कर सकेगा? कुछ ना कुछ कर ही लेगा, तुम फिक्र ना करो। मैंने उसे पूरी तरह जकड़ लिया है और वो फिलहाल मेरे पंजे से निकल नहीं सकता। उससे जो काम चाहो ले लो। तो मैं उसे वहां ले जाऊं? वो आदमी आजकल एक सरकारी शफाखाने में है। हाँ, तुम उसे वहां ले जाओ। अच्छा हाँ, स्याह टाई वालों का क्या रहा? सब ठीक है। मेरा ख्याल है कि वो सिर्फ कुछ अरसे तक के लिए अपनी हरकत जारी रखना चाहते हैं। कोई खतरा नहीं है, मैंने यही अंदाजा लगाया है। मेरा भी यही ख्याल है। अच्छा। इमरान ने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। शकील सुकड़ा सिमटा एक आराम कुर्सी में पड़ा हुआ था और सोच रहा था कि किस तरह यहां से निकल भागे। इस घर के मकीन अपने मजाज और रख रखाव के एतबार से अजीब। बूढ़े से वो गुफ्तगू कर ही चुका था और अब उसके बाज अल्फाज उसके कानों में गूंज रहे थे। दुनिया का कोई बाप अपनी लड़की के मामले में इतना साफ को नहीं हो सकता। शकील अब तक दर्जनों आज़ाद ख्याल किस्म के तालीम याफ्ता लोगों से मिल चुका था, लेकिन उसे अब तक कोई ऐसा बाप नहीं मिला था जिसने उससे कहा हो कि वो उसकी लड़की से मिलने जुलने में इस बात का ख्याल रखे कि मामूली रस्मों और राह इश्क व मोहब्बत की मंजिलें न तय करने पाए। ये तो बाप की हदायत थी और लड़की का ये आलम था कि वो बार बार शकील के कमरे में आती थी, उससे घंटों गुफ्तगू करना चाहती थी। एक बार तो उसने उसका सर दबाने की कोशिश की थी और शकील इस तरह बुखला गया था जैसे उसने सर काट लेने की धमकी दी हो। शकील उससे भागना चाहता था। उसके बाप का खौफ कुछ इसी तरह उसके दिल में बैठ गया था। वैसे हकीकत तो ये थी कि वो लड़की उसे बेहद पसंद थी। वो चाहता था कि वो बस उसके करीब बैठी बच्चों के अंदाज में इधर उधर की बातें करती रहे। उसका तर्ज गुफ्तगू बड़ा दिलकश था, मगर जब शकील ज़हनी तौर पर उसकी गुफ्तगू के ताने बाने में फंसने लगता तो उसके तख़य्युल में दो बड़ी बड़ी सफ़ेद और घनी मूंछें इस तरह घुस आती जैसे आदम की जन्नत में सांप। यहाँ दो नौकर भी थे और ये दोनों अपने मालिक से भी ज़्यादा अजीब थे। उनमें से एक गूंगा था और दूसरा बहरा। एक के साथ हल्क फाड़ना पड़ता था और दूसरे को कुछ समझाने के सिलसिले में अच्छी खासी वर्जिश हो जाती थी।
ان سب باتوں کے علاوہ شکیل کے ذہن پر ایک بہت بڑا بوجھ بھی تھا، رضیہ کا مسئلہ۔ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ آخر رضیہ نے اس پر حملہ کیوں کرایا تھا اور اسے کہاں لے جا رہی تھی۔ وہ دو آدمی کون تھے جنہوں نے اسے اٹھا رکھا تھا؟ شکیل کو یہاں محض اسی لیے روکا گیا تھا کہ اس واقعے کی تفتیش کی جا سکے۔ بوڑھا پولیس آفیسر اسے بہت ذہین اور آزمودہ کار آدمی معلوم ہوتا تھا، لیکن شکیل میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اسے رضیہ کے متعلق کچھ بتا سکتا۔ وہ چاہتا تھا کہ یہاں سے کسی طرح گلو خلاصی ہو تو خود اس واقعے کے متعلق چھان بین کرے۔ دوسری طرف اسے بیگم جعفری کا خیال تھا کہ وہ اس کے لیے بے حد پریشان ہوں گی۔ اس نے بوڑھے سے اس کا تذکرہ کر کے گھر فون کرنے کی اجازت مانگی تھی، لیکن بوڑھے نے منع کر دیا تھا۔ اب شکیل کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ وہ سوچ ہی رہا تھا کہ لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں سرخ گلاب کے کئی پھول تھے۔ آپ کو گلاب یقیناً پسند ہوں گے، اس نے کہا۔ جی ہاں، بہت۔ شکیل کے ہونٹ کانپنے لگے۔ یہ میں آپ ہی کے لیے لائی ہوں۔ شکریہ۔ پھول لیتے وقت شکیل کا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ وہ قریب ہی کی ایک کرسی پر بیٹھتی ہوئی بولی، اس میں سے ایک میرے جوڑے میں لگا دیجئے، مجھ سے نہیں لگاتے بنتا۔ شکیل کا پورا جسم کانپنے لگا، حلق خشک ہونے لگا، سر چکرانے لگا اور سفید مونچھیں کسی خود سر بیل کے سینگوں کی طرح اس پر جھپٹنے لگی۔ لگا دیجئے نا۔ وہ اس کی طرف پشت کر کے بیٹھ گئی۔ پھول؟ شکیل ہکلایا۔ جی ہاں، ایک پھول میرے جوڑے میں لگا دیجئے۔ وہ آپ کے والد صاحب؟ ہاں، میرے والد صاحب۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وہ خفا ہوں گے۔ کیوں؟ پتہ نہیں۔ آپ اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ میرے جوڑے میں پھول لگا دیں؟ اتنی دیر سے کہہ رہی ہوں۔ وہ بچوں کی طرح ٹھنک ٹھنک کر بولی، لگاتا ہوں۔ شکیل تھوک نکل کر بولا۔ اس کے کانپتے ہوئے ہاتھ جوڑے کی طرف بڑھے اور وہ کسی نہ کسی طرح پھول لگانے میں کامیاب ہو گیا۔ دفتن دروازے کی طرف سے کسی کے ہنسنے کی آواز آئی۔ یہ دونوں اچھل پڑے۔ گونگا نوکر دروازے کے قریب کھڑا ہنس رہا تھا۔ سور کا بچہ! لڑکی جھلا کر کھڑی ہو گئی اور نوکر نے دونوں ہاتھوں سے اپنی آنکھیں بند کر لی، مگر وہ برابر ہنسے جا رہا تھا۔ شکیل کے سارے جسم سے ٹھنڈا ٹھنڈا پسینہ پھوٹ پڑا اور سفید مونچھیں پھر اس پر چڑھ دوڑیں۔ لڑکی نے نوکر کے سر پر 2 ہتھڑ رسید کر دیا، مگر وہ بدستور ہاتھوں سے آنکھیں بند کیے ہنستا رہا۔ یہ کمبخت اتنا ڈھیٹ ہے کہ کیا بتاؤں۔ لڑکی نے شکیل کی طرف مڑ کر کہا۔ آپ کچھ خیال نہ کیجیے گا۔ شکیل نے اس طرح سر ہلا دیا جیسے وہ واقعی کچھ خیال نہ کرے گا۔ حماقت کا احساس ہوتے ہی اس کے چہرے پر ندامت کے آثار نظر آنے لگے، مگر سفید مونچھیں۔ اگر اس نوکر نے اشاروں سے بوڑھے کو کچھ بتانے کی کوشش کی تو وہ نہ جانے کیا سمجھ بیٹھے گا۔ شکیل کو اختلاج ہونے لگا۔ لڑکی نے نوکر کو باہر دھکیل کر دروازہ بند کر دیا۔ شکیل کے رہے سہے اوسان بھی جواب دے گئے۔ وہ سوچنے لگا کہ اگر ایسے میں بوڑھا آ جائے تو کیا ہو۔ لڑکی پھر آ کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ شکیل کی سانسیں چڑھتی رہیں۔ اگر اس نے آپ کے والد صاحب کو بتا دیا تو؟ شکیل نے سوال کیا۔ تو کیا ہوگا؟ آخر آپ اس وقت والد صاحب کو اتنی شدت سے کیوں یاد کر رہے ہیں؟ شکیل اس بات کا کیا جواب دیتا؟
ویسے سفید مونچھیں اب بھی اسے کسی مرکھنے بیل کے سینگوں ہی کی طرح دھمکا رہی تھی۔ کیا آپ کو میرے والد صاحب سے خوف معلوم ہوتا ہے؟ لڑکی نے پوچھا۔ جی ہاں، بہت۔ ارے وہ بہت نرم دل اور نیک انسان ہے۔ شکیل اسے کس طرح بتاتا کہ ان دونوں کے درمیان کس قسم کی گفتگو ہو چکی تھی۔ دفتن کمرے کے باہر سے کسی کے قدموں کی آواز آئی اور شکیل کا دل دھڑکنے لگا۔ دروازہ کھلا اور بوڑھا اندر داخل ہوا۔ پہلے تو وہ دروازے ہی پر رکا اور پھر ان کے قریب آ کر بولا، بیبی ابھی شہر نہیں گئی؟ اس نے لڑکی سے پوچھا۔ اب جاؤں گی۔ ذرا ان کے لیے کچھ گلاب لائی تھی۔ لڑکی نے بھولے پن سے کہا۔ ڈیڈی یہ آپ سے بہت ڈرتے ہیں۔ کیوں؟ اوہ، بوڑھا مسکرایا۔ یہ کہتے ہیں کہ تمہارے ڈیڈی سے خوف معلوم ہوتا ہے۔ تم جاؤ اب شہر، دیر نہ کرو، سورج غروب ہونے سے پہلے ہی واپس آ جانا۔ میں پکچر بھی جاؤں گی ڈیڈی۔ وہ پھر بچوں کی طرح ٹھونکی۔ نہیں، آج نہیں، پھر کبھی چلی جانا، تمہارے گھر مہمان ہیں۔ تو مہمان کو بھی لے جاؤں نا؟ نہیں، یہ نہیں جائیں گے۔ کیوں؟ وہ شکیل کی طرف دیکھنے لگا۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گا، شکیل جلدی سے بولا۔ میں پھر آپ سے نہیں بولوں گی۔ جاؤ بیبی، خدا کے لیے دیر نہ کرو، ورنہ پھر واپسی کب ہوگی؟ لڑکی چند دمیں کھڑی کچھ سوچتی رہی، پھر چلی گئی۔ بوڑھے نے شکیل سے کہا، مجھے کسی حد تک کامیابی ہو گئی ہے۔ آج میں نے اس عورت کو برٹرام روڈ کی کوٹھی نمبر 21 میں دیکھا تھا۔ شکیل کچھ نہ بولا۔ وہ جانتا تھا کہ برٹرام روڈ کی کوٹھی نمبر 21 رضیہ کے والدین کی قیامگاہ ہے۔ ممکن ہے آج وہ وہاں گئی ہو۔ اس کی الجھن بڑھتی جا رہی تھی۔ آخر وہ کیا کرے؟ کیا وہ اسے بتا دے کہ وہ اس کے بڑے بھائی کی بیوی ہے؟ کیا سچ مچ رضیہ اپنے راستے سے بھٹک گئی؟ اگر یہی بات ہوئی تو وہ لوگ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہ جائیں گے۔ لیکن اس بات کے کھل جانے پر خود اس کی پوزیشن کیا ہوگی؟ ممکن ہے اسے مجرم قرار دیا جائے، کیونکہ وہ اس سلسلے میں اپنی معلومات کا اظہار نہ کر کے قانون کی راہ میں روڑے اٹکانے والا بھی قرار دیا جا سکتا ہے۔ دیکھیے، شکیل کچھ دیر بعد بولا، اس قصے کو ختم کیجیے اور مجھے گھر جانے دیجیے۔ میرے گھر والے بے حد پریشان ہوں گے۔ میں کسی ایسی عورت کو نہیں جانتا جو برٹرام روڈ کی کوٹھی نمبر 21 میں رہتی ہو۔ بوڑھا سر ہلا کر مسکرایا، پھر بولا، مجھے افسوس ہے کہ آپ اپنے بڑے بھائی کی بیوی محترمہ رضیہ کو نہیں جانتے۔ شکیل کے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہو گئے۔ اسے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے اس کے جسم کا سارا خون منجمد ہو گیا ہو۔ بوڑھا اسے بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ کیوں؟ کیا سوچنے لگے؟ بوڑھے نے پوچھا۔ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میں پاگل کیوں نہیں ہو جاتا۔ ٹھیک ہے، جب کسی اعلیٰ خاندان کی عزت خطرے میں پڑ جائے تو یہی سوچنا چاہیے۔ رضیہ کی گزشتہ زندگی تو اب آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہے۔ آپ لوگ اس خاندان میں رشتہ کر کے بڑے خسارے میں رہے۔ میں آج بھی 3 ایسے سزا یافتہ آدمیوں سے واقف ہوں جن سے رضیہ کے ناجائز تعلقات رہ چکے ہیں۔ خدا کے لیے اب بس کیجیے، شکیل نے اپنے دونوں کان بند کر لیے اور بولا، اب میں جاؤں گا، آپ مجھے نہیں روک سکیں گے۔ عقل کے ناخن لیجیے صاحبزادے، کیا آپ سچ مچ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے خاندان کی عزت خاک میں مل جائے؟ میں دوسری طرح معاملات کو سلجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، یعنی
सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। मैं नहीं समझा। मैं इंतहाई कोशिश कर रहा हूं कि आपका खानदान बदनामी का शिकार ना होने पाए और मुजरिम अपनी सजा को पहुंच जाए, लेकिन इसके लिए आपको वही करना पड़ेगा जो मैं कह रहा हूं। क्या करना पड़ेगा? फिलहाल खामोशी से यहीं रहिए। शकील कुछ न बोला। उसका चेहरा इस तरह जर्द पड़ गया था जैसे वो कोई दाइमुल मरीज हो। जी सामीन, आपने इमरान सीरीज़ की नई एपिसोड सुनी। मुझे यकीन है कि आप ज़रूर इससे महसूस हुए होंगे। आपका कारी आपसे इजाज़त चाहता है, मगर जाने से पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों और दीगर हल्का अहबाब में भी इसे शेयर करें। मिलते हैं कुछ देर के बाद नई एपिसोड के साथ।